अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आप सबका स्वागत है मेरे चैनल अरीबा ब्लॉग में। आज मैं बनाने जा रही थी खाली बैगन। ये देखिए बैगन कितने प्यारे बैगन है, ये मेरे अल्लाह की शान है। जो अल्लाह ताला हमें खिला रहा है, अल्लाह ताला की ज़ात है जो हमें देने वाली है। पेट फ़कीर का भी खाली नहीं रहता और ख्वाहिशें बादशाहों की भी पूरी नहीं होती। आपके पास जो कुछ भी है उसी में अल्लाह का शुक्र अदा करें, अदा करते रहें। जो कुछ भी आपके पास है अल्लाह का शुक्र अदा करते रहें। देने वाली ज़ात अल्लाह की, अल्लाह पे छोड़ दें। अल्लाह ताला बहुत बड़ा है और हम बहुत गुनहगार हैं। अल्लाह से तौबा करते रहें। देखिए अल्लाह से हर वक्त आप जो भी गुनाह कर रहे हैं रोज़ अल्लाह से तौबा करें। देखो आप गुनाह कर रहे हैं, अल्लाह से एक बार भी तौबा करेंगे अल्लाह ताला आपकी तौबा को कबूल करेगा। देखो एक हदीस आपको मैं सुनाती हूँ। एक मर्तबा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से पूछा, करना बहुत ज़रूरी है, अगर तौबा नहीं करी ना तो हम जो है ना बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। तो उनसे पूछा, एक मर्तबा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से पूछा कि तुम लोगों को पता है कि सूरज कहाँ जाता है? तो सहाबा ने अर्ज़ किया कि अल्लाह और उसका रसूल ही बेहतर जानता है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाते हैं कि सूरज अपनी मुस्तक की तरह चलता रहता है और अर्शी के नीचे जाकर अपने रब को सजदा करता है और आगे बढ़ने की इजाज़त तलब करता है और इजाज़त मिलने पर फिर आगे बढ़ता आगे आगे इजाज़त मिलने पर एक मिनट फिर आगे इजाज़त मिलने पर फिर आगे बढ़ जाता है। मगर एक दिन ऐसा आएगा कि वो सजदा करेगा और इजाज़त तलब करेगा, मगर हुक्म होगा कि जहाँ से आए हो वहीं लौट जाओ करेगा और इजाज़त तलब करेगा, मगर हुक्म होगा कि जहाँ से आए हो वहीं लौट जाओ। तब सूरज आगे बढ़ने की तलब करेगा, वापस लौट जाएगा और मगरिब की यानी पश्चिम से निकलने लगेगा तुल्ग होकर। और ये वो दिन होगा जब किसी की तौबा कबूल नहीं होगी। यानी मगरिब यानी पश्चिम से निकलने लगेगा, सूरज पश्चिम से निकलने लगेगा तुल्ग होगा और वो दिन होगा जब किसी की तौबा कबूल नहीं होगी। देखिए आज भी संभलने का वक्त है, अल्लाह से तौबा कर लें। हम गुनहगार हैं, प्लीज तौबा करें सब ज्यादा से ज्यादा। मतलब मगरिब यानी पश्चिम से निकलेगा तुलु होगा और वो एक दिन होगा जब किसी की तौबा कबूल नहीं होगी। अल्लाह माफ कर दे, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। अल्लाह हमें माफ़ कर दे। अल्लाह हमने जो गुनाह किए अल्लाह ताला हम सबको माफ़ कर दे। अल्लाह ताला हम सबको 5 वक्त का नमाज़ी बनाए। अल्लाह तू हमसे राज़ी हो जा, बेशक तू हमारा मालिक है। अल्लाह तू हमसे राज़ी हो जा। और नमाज में देर करना, नमाज को देर से पढ़ना अल्लाह की नापसंद चीज़ है। जब अनजान होता है तो मुसलमान को जब अजान होती है तो मुसलमान को फौरन नमाज की तरफ बढ़ना चाहिए। देर करने से दिल में गफलत पैदा होती है, रोजी से बरकत उड़ जाती है और दुआओं में असर कम हो जाता है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो नमाज में सुस्ती करता है वो शैतान के धोखे में इसीलिए काम कितना भी ज़रूरी हो नमाज को सबसे ऊपर रखो। वक्त पर नमाज पढ़ें। वक्त पर नमाज पढ़ना सिर्फ थोड़ी सी गले में खुशखराहट हो रही है ना, पढ़ना सिर्फ फर्ज अदा करना नहीं बल्कि बरकत और राहत का सबसे बड़ा जरिया है। इसी तरीके से आपसे बातें करते करते मेरे बैगन भी तैयार हो रहे। मैंने बैगन में लहसुन अदरक का पेस्ट डाला, फिर बेसिक मसाले डाले, जो भी बेसिक मसाले होते हैं, नमक मिर्च हल्दी आमचूर पाउडर, ये सब बेसिक मसाले डालकर मैंने इसे अच्छी तरीके से बैगन में कोट कर लिया। पहले जो है ना कुकिंग ऑयल मैंने जो है ना बैगन को फ्राई कर लिया था। मैं हमेशा बोलती हूँ सब्जी को अगर कुकिंग ऑयल में अच्छी तरीके से फ्राई कर लो तो उसका जो है ना टेस्ट बहुत अच्छे तरीके से इनहेंस हो जाता है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है।
میں جب بھی کوئی دین کی بات بتاتی ہوں تو مطلب مجھے تھوڑی سی لڑکھڑاہٹ ہوتی ہے، کیونکہ میں ایک سوشل میڈیا پر ڈال رہی ہوں تو مجھے تھوڑی سی نروس فیل ہوتی ہے، اس کو کوئی اگنور کریے گا، لیکن میں اللہ کی باتوں کو بتانا ضروری سمجھتی ہوں جو ہے۔ دیکھیے آج بھی ہم توبہ کر لیں، ہم بہت گنہگار ہیں، اللہ جب ہم توبہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں فوراً معاف کر دیتا ہے۔ اگر ہم توبہ نہیں کریں گے نا تو ایک دن پچھتائیں گے اور دنیا سے چلے جائیں گے۔ تو مطلب دیکھیے ایسا ہوتا ہے نا، اب لائٹ چلی جاتی ہے تو ہمارے موبائل میں چارجنگ نہیں ہوتی، تو لائٹ چلی جاتی ہے تو ہم سوچتے ہیں کہ لائٹ چلی گئی، کاش ہم موبائل چارج کر لیتے، موبائل چارج ہوتا۔ اس طریقے سے ایک دن دنیا سے چلے جائیں گے، پھر کہیں گے کہ مطلب کاش ہم نماز پڑھ لیتے، اچھے عمل کر لیتے۔ اسی طریقے سے دیکھیے آج بھی ہم دنیا میں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں بھیجا ہے تو کس لیے؟ اللہ اپنی عبادت کے لیے، مطلب ہمارا کوئی وہ نہیں ہے، ہمیں اللہ کی عبادت یہ مت سوچیے کہ ہماری زندگی ہم جو چاہیں وہ کریں، نہیں، ہم اللہ کے بندے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں بھیجا ہے، ہمیں اللہ کی عبادت کرنی ہے، اللہ کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنا ہے، اللہ کے نبی کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنا ہے۔ دیکھیے آپ کو پتا ہے مطلب ایک نہ ایک دن یہ دنیا فنا ہونی ہے۔ دیکھیے آج تو عمریں بھی کچی ہیں، مطلب انسان جوانی میں ہی موت آ جاتی ہے، جوان انسان یہ ختم ہو جاتے ہیں، پتہ ہی نہیں لگتا کہ آج سننے میں آ رہا ہے کہ اس کی موت ہو گئی، اس کا انتقال ہو گیا، اس کا انتقال ہو گیا، پھر ہمارے کہتے ہیں اچھا اس کی ہو گئی، یہ تو ابھی تو اس کی اتنی عمر بھی نہیں ہے، کل تو بالکل صحیح تھا، وقت کا کوئی پتہ نہیں۔ ہم کہتے ہیں اچھا ہم نے تو کل اس کو دیکھا تھا، بالکل صحیح تھا، یوں تھا، فلانا تھا، مطلب اچھا اس کے ساتھ ایسا ہو گیا، اس کی تو اتنی عمر بھی نہیں تھی، کیا ہو گیا تھا اس کو، کیا ہو گیا تھا، مطلب ایسی وقت کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ دیکھو موت تو مقرر ہے، ہر کسی کو موت کا مزہ چکھنا ہے، ہر کسی کو موت کا مزہ چکھنا ہے، ایک نہ ایک دن دنیا سے جانا ہے، تو اس سے بہتر ہے کہ ہم اپنی دنیا بھی بنا لیں، آخرت بھی بنا لیں، اللہ کے راستے میں نکلیں، اللہ سے مدد مانگیں، اللہ کی راہ میں چلیں۔ انسان سوچتا ہے اس کی عمر بھی نہیں تھی اور چلا گیا، دیکھیے اب تو عمریں بھی کچی ہیں، اب تو موت بھی نہیں آ رہی ہے، اور ایسی اپنی غفلت کی زندگی ہم گزار رہے ہیں، اسی طریقے سے دنیا سے چلی جائیں گے، کیا ہوگا؟ نہ دنیا بنی نہ آخرت بنی۔ ہم سب کو پتا ہے کہ ایک نہ ایک دن دنیا سے جانا ہے، ایک نہ ایک دن دنیا سے فنا ہونی ہے، تو کیوں نہ ہم اچھے عمل کر لیں، اللہ کے راستے پہ چلیں، اللہ کے بتائے ہوئے راستے پہ چلیں، اللہ کے نبی کے بتائے ہوئے راستے پہ چلیں۔ اور دیکھو اللہ تعالیٰ کا دین تو بہت آسان ہے، یہ تو ہم نے مشکل بنا لیا ہے، اور زندگی تو بہت مشکل ہے، اللہ کا دین تو بہت آسان ہے، بہت آسان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تو دین میں ہر طرح کی فیسلٹی دی ہے، آپ سے کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھی جا رہی تو اللہ تعالیٰ نے اتنی فیسلٹی دی ہے، اتنا وہ دیا ہے کہ مطلب نہیں پڑھی جا رہی تو بیٹھ کے پڑھو، بیٹھ کے نہیں پڑھی جا رہی تو لیٹ کے پڑھو، لیٹ کر نہیں پڑھی جا رہی تو اشاروں سے پڑھو۔ اللہ تعالیٰ نے دین کو اتنا آسان کر رکھا ہے، اور ہم لوگوں نے اتنا مشکل بنا رکھا ہے دین کو۔ اللہ کے راستے میں نکلو، اللہ کے راستے میں جو مزہ ہے وہ کسی چیز میں نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ تو بہت بڑا ہے، اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دو سب، اللہ تو ہی کرنے والا ہے۔ دیکھیے گھر میں بہت مسئلے ہوتے ہیں، پریشانی ہوتی ہیں سب پہ، دیکھیے سب کی زندگی آسان نہیں ہوتی، کسی نہ کسی کو مسئلے ہوتے ہیں، بس آپ نماز کو اپنا وہ بنا لیں پاون، بس نماز کو پاون بنانا، آپ کی تمام مشکل اللہ تعالیٰ آسان کر دے گا، دنیا بھی بنا دے گا۔